अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बजे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेजबान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का नशरिया जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। पाकिस्तान के वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा है कि वाशिंगटन की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ किसी तरह की फौजी कार्रवाई का खतरा नहीं है और अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज ने काबुल में इंटरकॉन्टिनेंटल होटल का मुहासरा खत्म कर दिया है। होटल पर दहशतगर्दों के हमले में मुतादिद मुल्की और गैर मुल्की हलाक और जख्मी हुए हैं। पाकिस्तान इन इल्जामात की तरदीद कर रहा है कि काबुल में इंटरकॉन्टिनेंटल होटल पर हमले की मनसूबबंदी उसकी सरजमीन पर की गई। और अमेरिका में बंद कारोबार हुकूमत खोलने की कोशिश के लिए सेनेट में अक्सरियती रिपब्लिकन लीडर मिच मैकोनेल ने आज पीर की दोपहर को वोटिंग का वक्त मुकर्रर किया है। और अमेरिका के नायब सदर माइक पेंस ने पीर के रोज कहा है कि अमेरिका इसराइल में अपना सिफारत खाना सन 2019 के आखिर तक यरूशलेम मुंतकिल कर देगा। वो तल अवीव में इसराइली पार्लियामेंट से खिताब कर रहे थे। और तुर्क फोर्सेज ने पीर के रोज भी शिमाली शाम पर गोलाबारी की है। उधर अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल पीर के रोज तुर्की की शिमाल मगरबी शाम के सूबे अफरीन में चढ़ाई के बारे में एक हंगामी इजलास कर रही है। ये थी 6 सुर्खियां और उनकी तफसीलात कुछ देर के बाद। और अब सबसे पहले चलते हैं इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं से पूछते हैं कि पाकिस्तान के वजीर आजम शाहिद खाकान अब्बासी ने जो ये बयान दिया है कि वाशिंगटन की जानिब से पाकिस्तान के खिलाफ किसी तरह की फौजी कार्रवाई नहीं की जाएगी, उस बारे में क्या रिपोर्ट है उनके पास? जी नासिर। जी खालिद साहब, आज इस्लामाबाद में तमाम सहाफ़ी जो कि पार्लिमानी उमूर को कवरेज करते हैं उनसे मुलाकात की वज़ीर आज़म शाहिद खाकान अब्बासी और उनसे मुख्तलिफ सवालात किए गए। इसी गुफ्तगू में उनसे जब पाकिस्तान के इन खदशात का तज़किरा किया गया कि अमेरिका पाकिस्तान के खिलाफ फौजी कार्रवाई कर सकता है या कोई एकतरफा कार्रवाई कर सकता है, तो उन्होंने इसे मुस्तरद करते हुए कहा कि इस तरह का कोई खतरा फिलहाल मौजूद नहीं है। और उन्होंने इसका थोड़ा सा हवाला एक दफा फिर साबिक फौजी सदर परवेज मुशर्रफ के दौर का तज़किरा करते हुए दिया कि जब अमेरिका में 2001 में दहशतगर्द हमले हुए थे, उसके बाद जब हम उस इत्तेहाद में शामिल हुए तो उस वक्त अगर पाकिस्तान में उनके बकौल अगर ये हुकूमत होती तो आज ताल्लुकात की नौयत शायद मुख्तलिफ होती। तो ये बताइए कि कोई अमली कार्रवाई भी हो रही है दोनों मुल्कों के दरमियान राब्तों को बहाल करने की और खुशगवार करने की? जी, जैसे कि आपको मालूम है कि 1 जनवरी को जो पहला ट्वीट आया था सदर डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से, उसके बाद सूरत हाल जो पहले से पाई जाने वाली कशीदगी थी मजीद बढ़ गई थी। और उसके बाद जो बयानात आते रहे अमेरिका के अहदेदारों की तरफ से और उस पे जो पाकिस्तानी हुक्काम की तरफ से जो जवाबात आते रहे, उससे कशीदगी काफी हद तक बढ़ गई थी। लेकिन साथ ही साथ राब्तों का सिलसिला भी जारी है और अभी इसी महीने में जो बड़े अहम राब्ते हुए, तो अमेरिका की नायब वज़ीर ख़ारिजा जो है वो पाकिस्तान तशरीफ लाई थी, पाकिस्तान के अहदेदारों से मुलाकातें हुई और साथ ही जो कमान के सरबराह हैं जनरल जोसेफ, उन्होंने पाकिस्तानी फौज के सरबराह जनरल कमर बाजवा से टेलीफोन पे गुफ्तगू की थी। उन्होंने अपनी गुफ्तगू में कहा था कि ऐसा कुछ नहीं है कि अमेरिका ऐसा कुछ नहीं सोच रहा कि पाकिस्तान के खिलाफ उसे कोई फौजी कार्रवाई करनी है, सिर्फ ताउन चाहता है उन अस्करियत पसंद के खिलाफ उनके बकौल पाकिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करके अफगानिस्तान में कार्रवाइयां करने हैं। ऐसे ही ख्यालात का इज़हार मुआविन वज़ीर ख़ारिजा जो थी उन्होंने भी किया था। उनका भी कहना था कि पाकिस्तान के साथ ताउन बहुत ज़रूरी है और ये ताउन अगर दहशतगर्दी के खिलाफ अमरीकी मुतालबात के मुताबिक हो तो और भी अच्छा होगा। बहुत शुक्रिया नासिर आपका, आपने तफसीलन हमें बताया। ये नासिर महमूद थे जो बता रहे थे कि शाहिद खाकान अब्बासी जो वज़ीर आज़म हैं, उन्होंने ये बयान दिया है कि वाशिंगटन ने किसी भी हमले के लिए तरदीद की है कि वो पाकिस्तान पर करेगा। और अफगान सिक्योरिटी फोर्सेज ने काबुल में इंटरकॉन्टिनेंटल होटल का मुहासरा खत्म कर दिया है। होटल पर दहशतगर्दों के हमले में मुतादिद मुल्की और गैर मुल्की हलाक और जख्मी हुए थे। वॉइस ऑफ अमेरिका के नामनिगार रिचर्ड ग्रीन की रिपोर्ट, असद नजीर की ज़बानी।
افغان سیکیورٹی فورسز نے تقریباً 14 گھنٹے تک کابل میں ہوٹل انٹر کانٹیننٹل کا محاصرہ جاری رکھا اور اس دوران 6 حملہ آوروں نے یا تو خود کو ہلاک کر لیا یا وہ افغان سیکیورٹی فورسز کی گولیوں سے مارے گئے۔ مسلح دہشت گردوں نے فوجی یونیفارم پہن رکھی تھی اور وہ باورچی خانے کے ذریعے ہوٹل میں داخل ہوئے تھے اور وہاں سے وہ ہوٹل کی عمارت میں داخل ہوئے اور وہاں ٹھہرے ہوئے افراد کو گولیوں کا نشانہ بنانے لگے۔ اتوار کے روز افغان صحافیوں نے ہوٹل کا دورہ کیا اور ان کے مطابق انہوں نے درجنوں لاشیں دیکھیں۔ افغانستان کے ایک بڑے ٹیلی ویژن اسٹیشن نے قابل اعتبار سیکیورٹی ذرائع کے حوالے سے بتایا ہے کہ اس حملے میں کم از کم 43 افراد ہلاک ہوئے ہیں۔ ہوٹل پر ہونے والے اس حملے سے زندہ بچ جانے والا ایک شخص ممتاز احمد کہتا ہے، زه د لیفت څخه خپل وتاک سره تللم ریسپشن ته، کله چې زه راکښته کېدلم د ریسپشن کله چې ما د لیفت دروازه خلاص. ممتاز احمد کہہ رہے ہیں کہ میں اپنے کمرے سے ریسپشن کی طرف جا رہا تھا، لیکن جب میں نے لفٹ کا دروازہ کھولا تو میں نے 2 خودکش حملہ آوروں کو دیکھا۔ لوگ بھاگ رہے تھے اور یہ ان پر فائرنگ کر رہا تھا۔ افغانستان کی وزارت داخلہ کے ترجمان نصرت رحیمی نے وائس آف امریکہ کو بتایا کہ آخری حملہ آور نے اتوار کی دوپہر خود کو دھماکے سے اڑا دیا اور 6ٹھی منزل پر آگ لگا دی۔ رحیمی نے بتایا کہ 161 افراد کو بچا لیا گیا، جس میں 41 غیر ملکی شامل ہیں۔ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے حملے کی مذمت کی ہے اور ہلاک شدگان کے خاندانوں سے تعزیت کی ہے۔ طالبان باغیوں نے اس حملے کی ذمہ داری قبول کر لی ہے۔ اسد نذیر، وائس آف امریکہ، واشنگٹن۔ امریکہ کے نائب صدر مائک پینس نے پیر کے روز کہا ہے کہ امریکہ اسرائیل میں اپنا سفارت خانہ سن 2019 کے آخر تک یروشلم منتقل کر دے گا۔ ان کا کہنا تھا کہ آئندہ ہفتوں میں ہماری انتظامیہ یروشلم میں امریکی سفارت خانہ کھولنے کے لیے پیش رفت شروع کر دے گی اور اگلے سال کے اختتام تک یہ سفارت خانہ کھول دیا جائے گا۔ وہ تل ابیب میں اسرائیلی پارلیمنٹ سے خطاب کر رہے تھے۔ اس سے پہلے انہوں نے کہا کہ ان کے لیے یہ اعزاز کی بات ہے کہ وہ اسرائیل کے دارالحکومت یروشلم میں ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے ساتھ ملاقات میں وہ اس شہر کو اسرائیلی دارالخلافت تسلیم کرنے کے فیصلے کو اجاگر کر رہے تھے۔ مشرق وسطیٰ کے اپنے 4 روزہ دورے میں اسرائیل میں اپنے قیام کے دوران مائک پینس نے کہا کہ 6 دسمبر کو صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے اس تاریخی اعلان نے یہ موقع فراہم کیا ہے کہ اسرائیل اور فلسطینی اتھارٹی کے درمیان مذاکرات شروع ہوں، اور ٹرمپ خلوص دل سے یقین رکھتے ہیں کہ یہ مسئلہ حل کیا جا سکتا ہے۔ ترک فورسز نے پیر کے روز بھی شمالی شام پر گولہ باری کی ہے، جو افرین علاقے سے کردش ملیشیا کا صفایا کرنے کی کوشش ہے، جبکہ عہدیداروں کا کہنا ہے کہ یہ آپریشن جلد ختم ہو جائے گا۔ کردش ملیشیا YPG کی شمال مغربی افرین میں ترک فورسز سے جھڑپیں ہوئی ہیں۔ ترکی کے نائب وزیر اعظم محمد سمسیک نے مختصراً بتایا کہ فوجی کارروائی ترکی پر دہشت گردی کے خطرے کو کم کرنے کے لیے کی گئی ہے، اور اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل پیر کے روز ترکی کی اس کارروائی پر ایک ہنگامی اجلاس بلا رہی ہے۔ ترکی کردش YPG ملیشیا کا صفایا کرنا چاہتا ہے، جو اس کے نزدیک ایک بڑا خطرہ ہے۔ انقرہ YPG کو کلعدم ورکرز پارٹی کا ایک حصہ تصور کرتا ہے، جو علیحدگی پسند جماعت سے امریکہ نے صبر کی تلقین کرتے ہوئے ترکی اور اس کے فری سیرین آرمی باغیوں کے اتحاد پر زور دیا ہے کہ وہ اپنے آپریشنز اولیو برانچ کی مدت کو محدود کرتے ہیں۔ روہنگیا مسلمان پناہ گزینوں کی بنگلہ دیش کو مرحلہ وار واپسی میں تاخیر ہو گئی ہے۔ یہ کارروائی منگل کو شروع ہونا تھی، مگر اب یہ واضح نہیں ہے کہ یہ کب شروع ہوگی۔ میانمار اور ہمسایہ بنگلہ دیش کے درمیان حال ہی میں یہ معاہدہ طے پایا تھا کہ ہزارہا روہنگیا مسلمانوں کو واپس میانمار بھیج دیا جائے گا، جو راخائن صوبے میں فوج کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر بنگلہ دیش فرار ہو گئے تھے۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نشریہ جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں، اللہ حافظ۔